अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, राजधानी टाइम्स सां गॾु आऊं आहियां शाकिर सोलंकी। नाज़रीन, हिक तरफ़ पीपल्स पार्टी ऐं नून लीग हुकूमत साज़ी जे लाइ मुज़ाकरात जेके कनि पियूं उहे फ़िलहाल कल्ह खां वठी उहे ततुल जो शिकार थी वियूं आहिनि ऐं मुज़ाकरात हिन महिल डिस्कनेक्ट जंहिंखे चऊं पाण थी विया आहिनि। छाकाणि त गुज़िरियल राति पीपल्स पार्टी जी मीटिंग जेका थी कमेटीअ जी, नून लीग खे जे कमेटीअ सां, उन खां पोइ 3 कलाक तक़रीबन मीटिंग हली। पीपल्स पार्टी जा कमेटीअ जा जेके मेंबर हुया उहे मीडिया खे इहो ॿुधाए विया त असां राति जो वरी मोटी ईंदासीं नून लीग जे कमेटीअ ॾे ऐं असां डिस्कस कयूं पिया ऐं पंहिंजो ड्राफ्ट तयारु कयूं पिया। ड्राफ्ट जी जेका नोक पलक असांखे सिधी करणी आहे त पोइ असां मोटी था अचूं, पर उन खां पोइ हू मोटिया कोन ऐं उन खां पोइ वरी अॼु जेको ॾींहुं गुज़री वियो, अॼु बि मुज़ाकरात कोन थिया आहिनि नून लीग ऐं पीपल्स पार्टीअ विच में। ऐं बिलावल भुट्टो ज़रदारी, अॼु भुट्टो रेफरेंस केस हुयो सुप्रीम कोर्ट में, उन में शिरकत कई त बिलावल जेका मीडिया टॉक कई उन में नून लीग खे आड़े हथूं वरितो आहे बिलावल, ऐं नून लीग जे हवाले सां उन गिला शिकवा बि कया आहिनि त नॉन सीरियस जेको रवैयो आहे ऐं सुस्त रवैये जो शिकार आहे त उन में नुक़सानु त मुंहिंजो बि कोन्हे, हिन मुल्क जो ऐं जमहूरियत जो अवाम जो नुक़सानु पियो थिए। ऐं नून लीग जे हवाले सां क्लियर कयईं त आऊं नून लीग खे वोट ॾींदुसि त मां पंहिंजे शर्तनि ते ॾींदुसि, नून लीग जे शर्तनि ते न ॾींदुसि। ऐं इहो बि बिलावल चयो आहे त हिकिड़ो त पंहिंजे शर्त ते ॾींदुसि ऐं नून लीग जी ज़ाहिर हुकूमत नून लीग खे ठाहिणी आहे, हुकूमत मूंखे ठाहिणी कोन्हे, इहो बिलावल क्लियर चई चुको आहे। ऐं इहो बि चयो था मां पंहिंजे मौक़फ़ तां कोन पोइते न हटंदुसि ऐं जंहिंखे हटणो आहे त उहो हटे। त लॻे ईअं थो त मुज़ाकरात बि तातुल जो शिकार थिया आहिनि। ॿिए तरफ़ PTI सुन्नी इतिहाद काउंसिल, PTI जा जेके आज़ाद मेंबर चूंडिजी आया आहिनि उन्हनि सुन्नी इतिहाद काउंसिल जे प्लेटफॉर्म खे ज्वाइन कयो आहे, पार्टी खे ज्वाइन कयो आहे। गुज़िरियल ॾींहुं बाज़ाब्ता तौर ते ऐलान बि कयो वियो। बैरिस्टर सैफ, बैरिस्टर गौहर अली ख़ान, उमर अयूब, साहिबज़ादा हामिद रज़ा जेको सुन्नी इतिहाद काउंसिल जो सरबराह आहे, ऐं उन खां अलावा मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन जो जेको सरबराह आहे उहो बि मौजूदु हुयो ऐं उन्हनि ऐलान कयो आहे। पर इहो ऐलान आहे जेको ॿुधायो पियो वञे त मर्कज़ पंजाब ऐं सिंध में PTI जे सुन्नी इतिहाद काउंसिल जे हवाले सां चयो वञे थो त उन का प्रायोरिटी लिस्ट जेका आहे उहा जमा न कराई त उते PTI जे जेका आज़ाद मेंबर आया आहिनि उन्हनि खे जेके 2-3 सीटूं मिलणियूं आहिनि मख़सूस, उहे शायदि न मिली सघनि। इहो कानूनी पेचीदगी जो साम्हूं आहे। पर KPK जे हवाले सां ॿियो फ़ैसिलो अञा कयो वेंदो, अञा फ़ैसिलो फाइनल न थियो आहे। इन सॼी सूरत हाल ते पाण ॻाल्हाईंदासीं। स्टूडियो में जॉइन कयो आहे असांखे पेशावर जो सीनियर जर्नलिस्ट आहे KPK जो नासिर दावड़ के वेलकम क्यों। दावड़ भाई, ये PTI, पहले मैं आपके साथ PTI पे बात करूंगा कि PTI के जो आज़ाद मेंबर हैं उन्होंने मरकज़ में, सिंध में और पंजाब में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ज्वाइन किया है। KPK में क्या सूरत हाल है PTI की? देखिए, अब तक जब से इलेक्शन गुजरा है हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं, जो वर्कर हैं, वो इंतखाबात से कबल भी मुंतशिर थे और अब भी मैं इनको मुंतशिर ही समझता हूँ, क्योंकि अभी तक इनकी समझ में नहीं आ रहा है। पहले उन्होंने जो बात शुरू कर दी मुत्तहिदा मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के साथ MWM, जो N37 हमारा जो कबायली ज़िला कुर्म है वहाँ पर इनका मुतफ़िक़ा तौर पर एक उम्मीदवार भी कामयाब हो गया है। फिर भी कुछ लोगों के, बाज़ दीनी मजहबी जमातों के कुछ लोगों ने इस पर एतराज़ उठाया और फिर उसको साइड लाइन कर दिया। इसके बाद फिर लग गए जमात इस्लामी के साथ, जो एक संजीदा पार्टी है। जमात इस्लामी के बुनियादी तौर पर 3 उम्मीदवार कामयाब हुए थे खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में, एक दीर से और 2 कबायली ज़िला बजावड़ से। पहले तो इसका मुज़ाकरात शुरू हो गए, जितनी भी क़ियादती सूबाई वो गया जमात इस्लामी के साथ, उनके जो मरकज़ है मरकज़ इस्लामी पेशावर, वहाँ पर उनकी मजालिस हो गई, उनकी बैठक शुटक हो गई और बातें हो गई। तो इस दौरान जो इनके लोग थे जो जहाँ से कामयाब हुए थे, उन्होंने दरख्वास्त दी हाई कोर्ट में, इलेक्शन कमीशन में। बहरहाल जैसे भी थे, जो जमात इस्लामी को 3 सीटें मिली थी वो तीनों इनके हाथ से निकल कर PTI के हाथ में चली गई।
پھر اس دوران پی ٹی آئی نے بھی اپنے جو ہمارے گروپ ایک ہیں، میرا خیال لوور دیر کی بھی ہوتی ہے جماعت اسلامی کی، وہ بڑی وہ اسٹرانگ ایک ہوتی دیر ہے۔ سے تھا اور 2 بجوڑ سے تھی صوبائی کے. تو یہ 3 سیٹ خوش قسمتی سے جماعت اسلامی کو نصیب ہوئے تھے، ہاں اور ان تینوں کو پی ٹی آئی نے چھین لیے اس سے. پھر جب اتحاد بھی ہو گیا کہ ہم حکومت سازی کے لیے جوائن کریں گے، پہلی خبر یہ آئی تھی کہ ہم اس کے ساتھ اتحاد کریں گے، کس کے ساتھ؟ جماعت اسلامی کے ساتھ. تو ٹیکنیکلی بات آ گئی کہ بھائی جماعت اسلامی کے ساتھ بن کے آپ اتحاد نہیں کر سکتے ہیں، آپ نے جماعت اسلامی کو جوائن کر کے اس کے بعد آپ حکومت بنا سکتے ہیں. بہرحال جو ٹیکنیکل مسئلے تھے اس پر بھی انہوں نے رضامندی ظاہر کی کہ ٹھیک ہے یہ کر لیں گے لیکن حکومت سازی کریں گے. کیونکہ سب سے بڑی بات ابھی تو سادہ اکثریت ہے ان کی، کوئی مسئلہ نہیں ہے، 84-85 سیٹیں ہیں اور 72 کی ضرورت ہوتی ہے. لیکن یہ ہے کہ جو مخصوص نشستیں ہوتی ہیں پھر وہ ان کے ہاتھ سے چلے جاتے تھے. اس کے لیے ضروری ہے کہ انہوں نے کسی سیاسی جماعت کو جوائن کرنا ہے، اس کے بغیر تو وہ نہیں بنا سکتے ہیں. تو اور کس سے مذاکرات ہو رہے ہیں؟ پھر پی ٹی آئی جماعت جماعت اسلامی سے تھے جو ہو رہے تھے، اور انہوں نے جو دیر میں اور بجوڑ میں جو 3 سیٹیں جیتی تھی جماعت اسلامی نے، کس طریقے سے ہو گئے دوبارہ ریکاؤنٹنگ، یہ وہ نا مسئلے مسائل ہو گئے اور وہ تینوں جماعت اسلامی سے چھین لیے اور اب ان کے جو امیدوار تھے وہ کامیاب ہو گئے. پھر اس کے بعد ہمارے جو صوبائی امیر ہے پروفیسر ابراہیم، جن کا تعلق بنوں سے ہے، وہ آ کر انہوں نے اسٹیٹمنٹ دیا کہ جو خبریں چل رہی ہے ٹی وی پر اس میں کوئی صداقت نہیں ہے، ہم نے کوئی اتحاد یا کسی بھی قسم کے ساتھ اس کے ساتھ ہم تعاون نہیں کر سکتے ہیں حکومت سازی میں پی ٹی آئی کے ساتھ، اور نہ ہی ہم پی ٹی آئی کے ساتھ چل سکتے ہیں. اور یہ خبروں کی تردید بھی کی، حالانکہ وہ خبریں جماعت اسلامی کا جو نیوز چینل کے لیے جو گروپس ہے واٹس ایپ میں، اس میں بھی ان کی تصویریں، ویڈیوز اور خبریں شیئر کی تھی، وہ بھی ہٹا دیے. پھر اس کے بعد وہ پروفیسر ابراہیم کی خبریں چل رہی تھی. پروفیسر ابراہیم جو امیر ہے صوبائی، انہوں نے صاف انکار کر دیا کہ کسی بھی صورت پی ٹی آئی کے ساتھ ہم اتحاد نہیں کر سکتے ہیں اور حکومت سازی کے لیے حکومت سازی میں ان کے ساتھ تعاون بھی نہیں کر سکتے ہیں. پھر بات چل رہی تھی یہاں پر اسلام آباد میں بھی ایک وفد آ گیا اسد کیسر کی سربراہی میں، مولانا فضل الرحمان کے ساتھ وہ بیٹھ گئے، ان کا بیٹھک ہو گیا، آپ نے رپورٹ کیا ہوگا، وہ بھی ہو گیا. ان کا یہ فائدہ ہو گیا، جماعت اسلامی نے تو بس انکار کر دیا صاف، وہاں سے فارغ. پھر جے یو آئی کے پاس آ گئے، اس کے ساتھ تو اسی حد تک حکم سازی کے لیے اس تعاون کے لیے نہیں بلکہ صرف مولانا کے ساتھ ملاقات کی. لیکن اس ملاقات کا یہ فائدہ آ گیا کہ جے یو آئی اور پی ٹی آئی کے بیچ میں جو الفاظی جنگ تھا، جو تلخ جملے تھے ایک دوسرے کے خلاف، جو سخت رویہ تھا، اس میں تھوڑی بہت نرمی آ گئی. اس میں پانی کے چھینٹے مولانا نے ڈالی ہیں، کیونکہ مولانا نے پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ اگر وہ ایک اللہ کو مانتے ہیں، میں بھی ایک اللہ کو مانتا ہوں، اور ان کے ساتھ وجود کے ساتھ تو میری دشمنی نہیں ہے. ہاں، وجود کے ساتھ دشمنی نہیں ہے. تو بہرحال جو بھی تھا وہ حالات کچھ بہتر ہو گئے، یعنی پازیٹیو سائن تھا. اور اچھی بات ہے، میرے خیال میں بہت اچھی بات ہے. اس پر وہ بھی اچھے لگے لوگوں کو بھی، اسد کیسر وغیرہ جو لوگ گئے تھے. نہیں تو یہ جے یو آئی کو جوائن کر سکتے ہیں کیا ادھر؟ ایسا بھی ہو سکتا ہے کیا؟ نہیں، ایسا اس طرح نہیں ہو سکتا ہے کیونکہ جے یو آئی میں یہ اسپیس نہیں ہے. پی ٹی آئی کو وہ اگر مولانا صاحب اسپیس بھی دے دیں تو مولانا صاحب کی جتنے بھی جو جماعتی لوگ ہیں اس میں کوئی گنجائش نہیں ہے. اس طرح پی ٹی آئی اس میں ہم اس، کیونکہ مولانا محمد خان شیرانی پر بھی تنقید ہوتی رہی ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے ساتھ اتحاد انہوں نے کیا، تو جے یو آئی نے بڑی تنقید کی تھی مولانا فضل الرحمان. پھر بات یہ ہو گئی کہ ہم نے یہ بھی سنا کہ پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹرین گروپ جو پرویز خٹک کا تھا، اس کے ساتھ بات ہو رہی تھی، اور اس کے ساتھ بھی پرویز خٹک کے ساتھ ان کا جو رویہ ہے وہ اگر پی ٹی آئی بھی اگر بنی ہے تو بیکاز آف پرویز خٹک، تو اس کے ساتھ وہ بات کر سکتے تھے. لیکن جب تک پرویز خٹک پی ٹی آئی کے جو کامیاب اراکین ہیں اس نے ہمیں بتایا ہے کہ جب تک پرویز خٹک ان کے ساتھ تھا تو ہم اس کے ساتھ اتحاد نہیں کر سکتے تھے. لیکن اب پرویز خٹک نہیں رہا اور ان کے ساتھ نہیں رہا، پاکستان پی ٹی آئی پارلیمنٹرین کے ساتھ ریزائن کر دیا تھا، ریزائن کر دیا. تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر پرویز خٹک نہیں ہے تو ہم اس کے ساتھ بھی چل سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے مجھے، مطلب ہم دوبارہ ایک ہو جائیں گے. پرویز خٹک پہ ناراض تھے زیادہ، ان کی وجہ سے نہیں جانا چاہ رہے تھے، اب جا سکتے ہیں. پرویز خٹک نے ریزائن کر دیا تو اب یہ ہے کہ ان کے ساتھ بھی ابھی بات چل رہی تھی. اتنے سخت کنفیوز لوگ ہیں
پی ٹی آئی کے جو کامیاب امیدوار ہیں جتنے بھی قیادت ہیں، میں آپ کو بتا دوں کہ ان کے ساتھ بھی بات نہیں بن سکی. اب سنی اتحاد کونسل کے ساتھ سنی اتحاد کونسل اس کے ساتھ متحدہ اپنا مجلس وحدت المسلمین کے ساتھ پہلے مذاکرات کیے گئے، جماعت اسلامی کے وہ ساتھ ناکام کیے، ہو گئے، جماعت اسلامی کے ساتھ ناکام ہو گئے، پھر پی ٹی آئی پی کے ساتھ لیکن ناکام ہو مجلس گئے. وحدت المسلمین کے ساتھ ایک ذہنی ہم آہنگی اور انڈرسٹینڈنگ کوئی ہے، جس کی وجہ سے ہی تو کل اعلان جب کیا گیا سنی اتحاد کونسل میں جوائن کرنے کا، تو وہ مجلس وحدت المسلمین کے سربراہ موجود تھے وہاں پہ. دیکھیے وحدت ایم ڈبلیو ایم جو ہے مجلس وحدت المسلمین، ایم ڈبلیو ایم، ہاں این اے کرم، این اے 37 کرم ایجنسی جو پہلا ایجنسی تھا اب قبائلی ضلع ہے، وہاں پر مجلس وحدت المسلمین کا امیدوار جو تھا وہ پی ٹی آئی کا بھی امیدوار تھا آزاد، لیکن وہ مجلس وحدت المسلمین کی پلیٹ فارم سے انہوں نے انتخابات میں حصہ لیا، پھر پی ٹی آئی نے سپورٹ کیا، وہ کامیاب ہو گیا ہے. مطلب ایک این اے میں ان کا امیدوار کامیاب ہو گیا ہے جو متفق امیدوار ہیں. اچھا ایک جماعت کا نام آیا تھا کوئی تحریک انقلاب ڈیموکریٹک موومنٹ، پتہ نہیں کس طرح کا نام، ان کے ساتھ بھی کوئی مذاکرات، وہ پی ٹی آئی کا عہدیدار رہا ہے کہیں؟ میں آپ کو ایک چیز بتا دوں، ابھی تک خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف جو آزاد حیثیت سے کامیاب ہو گئے ہیں، وہ ابھی تک میں اس کو یہ بتا دوں کہ ناکام ہیں. کس چیز میں؟ حکومت سازی میں. وہ نہیں بنا سکتے ہیں، حکومت سازی نہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ ابھی تک کوئی پارٹی جوائن نہیں کی. 5-6 پارٹیوں کے ساتھ تو ان کا اتحاد نہ ہو سکا، وہ جوائن نہ کر سکے. اب وحدت المسلمین کے ساتھ، ابھی سنی اتحاد کونسل کے ساتھ جو لاسٹ آپشن ہے ان کے ساتھ، نہیں ابھی پہلے مرحلے میں تو کے پی کے شامل نہیں تھا سنی اتحاد کونسل کے ساتھ. ہاں لیکن ابھی اس پر بھی زیر غور ہے کہ خیبر پختونخوا میں بھی ان کے اس کی پلیٹ فارم سے وہ ہم جوائن کریں گے. وہاں پہ سنی اتحاد کونسل کے کینڈیڈیٹ جیتے ہیں یا پہلے تھے؟ نہیں، وہاں پہ پرائیورٹی لسٹ بھی جمع نہیں کرائی ہوگی، پھر سندھ والا ہی سین ہوگا. سندھ والا سین ہوگا، پرائیورٹی لسٹ نہیں ہے ان کا بھی. ہاں تو پھر تو نقصان بھی جائیں گے، کیونکہ وہ مخصوص نشستیں تو ملیں گی نہیں ان کو، جس کی وجہ سے وہ جوائن کریں گے. بالکل وہ مقصد تو حاصل نہیں ہوگا. لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کے آزاد امیدوار جو جیتے ہیں وہ انتہائی ناکام نظر آ رہے ہیں ہمیں. اس کا جو نامزد وزیر اعلیٰ ہے، سیکنڈ پہ کیا آپشن ہے؟ سیکنڈ پر یہ ہے کہ ادھر جیتی تو ظاہر ہے پی ٹی آئی ہے، آزاد امیدوار پی ٹی آئی کے تقریباً 85 کلین سویپ کیا ہوا ہے. ہاں 85 سے زائد یہی ہے. اس کو کسی بھی دوسری سیاسی جماعت کی ضرورت نہیں ہے کہ ان کے ساتھ مل کے حکومت بنائے. ہاں ظاہر ہے، صرف یہ کہ ان کو اپنا ایک امبریلا چاہیے. جو اچھا وزارت اعلیٰ پہ بھی 26 صوبائی نشستیں ہیں وہ اس کے حق میں جائیں گے، مطلب 26 میں سے ان کا جو حصہ ہے 20 سے 21 ہوں گے. اچھا وزارت اعلیٰ کے کتنے امیدوار ہیں کے پی میں؟ آزاد ممبران کے ماشاءاللہ سب کے سب تیار ہیں اس کے لیے. اچھا 84 کے 85 جتنے بھی ہیں جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ سب سے بڑھ کر میں ہوں، لیکن عمران خان نے جو نامزد کیا ہے علی امین گنڈاپور، جس پر بعض لوگ ہمیں فیل ہو رہا ہے کہ ناراض بھی ہیں، بہت سارے سینئر ورکرز، بہت سارے سینئر ساتھی. لیکن عمران خان نے نامزد کیا ہے تو اب یہ سارے عوامی حلقے جو ہیں وہ عمران خان کے خیبر پختونخوا میں دیوانے ہیں سب کے سب. اور وہ پی ٹی آئی کا کوئی دوسرا امیدوار علی امین گنڈاپور کے مقابلے میں سامنے نہیں آئے گا آپ کو لگ رہا ہے؟ نہیں کوئی بھی نہیں آئے گا، لیکن ہے کہ میں آپ کو یہ عرض کر رہا ہوں کہ ہر کسی نے کوٹ بنایا تھا، ہر کسی نے سوٹ پہنا تھا کہ شاید میرا نام آ جائے، کیونکہ وہ ہر کوئی کہہ رہا ہے کہ میں ہو سکتا ہوں، میں مناسب ہوں. لیکن عمران خان نے اس کا، چونکہ اگر ہم دیکھیں علی امین گنڈاپور کی قربانیاں بھی ہیں، یہاں پر اسلام آباد میں جتنے بھی دھرنے ہوتے تھے، حتیٰ کہ اصل ہے کہ حصول تک انہوں نے باتیں کی ہیں اور آڈیو بھی لیک ہوئے تھے، تو قربانیاں تو ہیں ان کے. جے یو آئی کا کیوں صفایا کرا دیا کے پی سے؟ میرے خیال میں لوگوں نے کر دیا. دیکھو اے این پی اور جے یو آئی یہ جو انتخابی نتائج تھے اس قسم کے آئے ہیں کہ کسی کے سمجھ میں سے بھی بالاتر ہے، ہر کسی کی سوچ سے بالاتر ہے. اے این پی کا صفایا ہو گیا، ایک امیدوار آیا ہے اے این پی کا. جے یو آئی کا بھی یہی حشر تھا. حالانکہ مولانا فضل الرحمان نے عمران خان صاحب جب وزیر اعظم تھے تو پورے ملک میں
JUI ही एक ऐसी पार्टी थी बड़े कि मिलियन मार्च की है, जिसने अपने वर्करों को इंतहाई मुतहरिक रखा, ऐसा ही है। और हमें अंदाजा था कि इसका सिला मिलेगा और इनको। KPK के सारे जलसे मौलाना के कामयाब रहे, बड़े बड़े जलसे वो हुए। नहीं, यहाँ पर जो इस्लामाबाद में जो मार्च वगैरह हो गए, आज़ादी मार्च और हाँ। पता नहीं महंगाई मार्च, जितने भी हो गए, मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि वाहिद JUI है जिसने अपने वर्करों को ये 5 साल में इंतहाई नहीं मुतहरिक तो रखे दादा, हैं। आप ये कह रहे हैं कि जब अवाम ने सफाया किया, ये जो उंगलियां उठ रही हैं, जिस तरह के नतायज आए हैं, जिस तरह के नतायज तब्दील करने की कहानियां सामने आई हैं, और आप भी टीवी देखते रहे, हम भी टीवी देखते रहे, पहले कुछ और नतायज आ रहे थे, बाद में फिर ब्रेक लगा, फिर ब्रेक के बाद कुछ और, अभी तक नोटिफिकेशन एक दिन एक का हो रहा है, दूसरे दिन दूसरे का हो रहा है, तीसरे दिन फिर वो पुराना ही बहाल हो रहा है। तो इसमें अवाम का सफाया, अवाम ने कैसे सफाया किया? NA43 हाँ, जो असद महमूद साहब थे और दवर खान कुंडी PTI का आज़ाद उम्मीदवार हैं, उसके 6 हलकों पर मतलब 826 वोटों का फर्क था, और 6 हलके थे जहां पर इंतखाबात नहीं हुए थे, तो रिपोलिंग हो गया और उसमें भी दवर खान कुंडी आ गया। हमारे शुमाली वजीरिस्तान में 20-25 हज़ार मार्जिन से जीती है, वो जीत गए हैं। मौलाना साहब का एक सिपाही है, मुफ्ती साहब है वहाँ पर, तो वो मुफ्ती मिसबाहुद्दीन, उसका भी नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है। मौलाना साहब का वो सीट भी मैं आपको बता दूं खतरे में है। मौलाना को मेरा ख्याल है कि कुछ लोग कह रहे हैं कि मौलाना को एडजस्ट किया जाएगा, मतलब कुछ सीटें अभी भी मौलाना तवक्को कर रहे हैं, लेकिन कोई मेरे ख्याल में अदालतों से, ट्रिब्यूनल से, कोई इधर उधर से। एक चीज मैं आपको बता दूं कि जो भी हो, फार्म 45, फार्म 47, ये कहानियां जो चल रही है, मैं आपको एक बात बता दूं, PTI वाहिद पार्टी है खैबर पख्तूनख्वा में जो इसका जो वर्कर है वो 100% इसका वर्कर आकर उन्होंने वोट पोल किया है। JUI के वर्कर बहुत ज्यादा होंगे, लेकिन जो दुकानदार है वो कह रहे हैं कि यार मैं दुकान बंद नहीं कर सकता हूँ, मैं क्यों इस ख्वारी में पड़ जाऊं। अभी KP में हालात क्या है अमन अमान के? अमन अमान के हालात तो बहुत ज्यादा, इलेक्शन में तो बड़े हालात खराब ये थे। इलेक्शन का मैं आपको ऑपरेशन हो रहा था, मैं आपको बता दूं, हाँ। अपने नाज़रीन को भी बता दूं, हमारे पूरे पाकिस्तान में जो इंतखाबात के लिए जो प्लान बनाया गया था वो इस तरह नहीं था जितना आसानी से हो गया। मुख्तसरन बता दें क्योंकि बस ब्रेक लेकिन लेना है। इसमें भी मौलाना साहब का बहुत बड़ा हाथ है। मौलाना साहब के किरदार के बगैर ये इंतखाबात ऐसे मुमकिन नहीं थे। वो जो अफगानिस्तान गए थे, अफगानिस्तान चला गया, वहां पर बातें हो गई अमारत इस्लामी अफगानिस्तान के साथ कि किसी भी तरीके से मैं पाकिस्तान में मजीद ये इंतखाबात के दौरान और इंतखाबात के बाद भी ये जो TTP की कार्रवाइयां हैं मुझे काबिल कबूल नहीं है, और इन लोगों को उसके बाद फर्क पड़ा, फिर कम हुई। फर्क नहीं, मैं कह रहा हूं कि हमारी सोच से भी ज्यादा फर्क पड़ा, क्योंकि मुझे अंदाजा था कि प्लान क्या बनाया है इन लोगों ने, TTP वालों ने, लेकिन मौलाना साहब ने उसको कंट्रोल कर दिया। मौलाना साहब का इस मुल्क पर, आप पर, मेरे ऊपर, हर PTI पर, इमरान खान पर, हमारे एस्टेब्लिशमेंट पर, फौज पर बड़ा एहसान ये है कि इंतखाबात जो हो गए हैं खामोशी के साथ, इसमें ज्यादातर 99.99% हाथ मौलाना का है कि मौलाना साहब, और उसी मौलाना को फिर हरवा भी दिया गया। वो पाकिस्तान में मेरे ख्याल में ऐसा ही होता है। चले, बहुत शुक्रिया नासिर दावड़ साहब। नाज़रीन, हिते वटि हूंदा हिकिड़ो ब्रेक खां पोइ हाज़िर थियूं था। वेलकम बैक नाज़रीन। पीपल्स पार्टी ऐं नून लीग जे विच में जेके कमेटियूं ठहियल आहिनि मुज़ाकराती, इन्हनि में तअतुल नज़र अची रहियो आहे। गुज़िरियल राति बि ज़िक्र कयोसीं पाण इंट्रो में, त गुज़िरियल राति बि मीटिंग जेका ॿीहर थियणी उहा न थी सघी। अॼु बि कन्फ्यूजन आहे। बिलावल जी सख़्तु तक़रीर, इन सॼी सूरत हाल ते असांखे टेलीफोन ते जॉइन कयो आहे जावेद हुसैन, सीनियर जर्नलिस्ट आहिनि ऐं डान टीवीअ सां मुख़्तलिफ़ दुनिया TV मुख़्तलिफ़ इदारनि में रहिया आहिनि ऐं इनखे कवर करे पियो। मुस्लिम लीग नून खे
जो बीट रिपोर्टर भी आहे, सीनियर दोस्त आहे, पर इन जी जेका कमेटी मुज़ाकराती आहे इन खे बाक़ी असांजा जेके साथी रिपोर्टर आहिनि उन्हनि खां बहितर अंदाज़ में जावेद हुसैन कवर कंदो आहे। जावेद भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम शाकिर भाई। जावेद भाई, आप तो इसको मुसलसल हमारी तरह हमारे साथ कवर कर रहे हैं। खबरें बाउंस भी लोगों की हो रही होती हैं, खबरें हवाई फायरिंग भी हो रही होती है, खबरें ऑथेंटिक भी आ रही होती हैं, तो आपके पास खबर होती है ये चल क्या रहा है, ये मुज़ाकराती कमेटियां किधर चली गई, खामोश हो गया है मामला। अब रात भी वापस नहीं आए थे और आज भी सारा दिन गुजर गया। जी, इस हवाले से जो है ना वो जैसे कल एक तवील इजलास हुआ था और आज जो है वो तकरीबन 3:45 बजे के करीब ये इतला मिली कि सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ इस्लामाबाद नूर खान एयरबेस पे लैंड किए हैं। उसके बाद ये तवक्को की जा रही थी कि वो मिनिस्टर इनक्लेव पहुंचेंगे, लेकिन मेरी ये इतला है कि ये शाम का वक्त हो चुका है और अभी तक वो मिनिस्टर इनक्लेव में नहीं पहुंचे हैं। और ये भी इतला आ रही थी कि उनकी बिलावल भुट्टो जरदारी से और मौलाना फजलुर रहमान से मुमकिन तौर पर मुलाकात है, तो उनकी जानिब से भी इस किस्म की मुलाकात का जो है वो आज किसी भी इम्कान को रद्द किया गया है, ऐसी किसी मुलाकात से इनकार किया गया है। तो इस वक्त भी मैं मिनिस्टर इनक्लेव के बाहर मौजूद हूँ और जो सूरत हाल है वो ये दिखाई दे रही है कि जो डेडलॉक है ये कोई शिद्दत इख्तियार करता हुआ दिखाई दे रहा है, जिसमें अब दोनों जमातें अपनी एक्सट्रीम पोजीशन पे चली गई हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से भी ये मौक़िफ़ लिया जा रहा है कि अगर पीपल्स पार्टी सिर्फ आईनी ओहदों की बात करती है तो फिर उनके साथ चलना हमारा मुश्किल हो जाएगा। इस हवाले से मुस्लिम लीग नून अपना एक एक्सट्रीम पोजीशन लिए बैठी है और दूसरी जानिब आज बिलावल भुट्टो जरदारी ने गुफ्तगू की सुप्रीम कोर्ट में मीडिया से, उसमें उन्होंने बड़ा वाज़ेह कर दिया कि हमारे CEC के फैसले हैं और हम अपने मौक़िफ़ से एक कदम भी पीछे नहीं हटेंगे और जो पार्टी पोजीशन है उस पर हम कायम रहेंगे। तो इस हवाले से एक शदीद किस्म का डेडलॉक दिखाई दे रहा है। अब ये कोशिश की जा रही है कि जो बीच में कुछ और लोगों को या फिर आपस में बैठ के क़यादत जो है इस पर कोई फैसला कर ले। तो जराये बता रहे हैं कि मुमकिन तौर पर कोई किसी और मकाम पे कोई मुलाकात चल रही है जिसमें दोनों जमातों के रहनुमा भी शरीक हैं, वहां पर कुछ मामला को तय करने की कोशिश की जा रही है। अगर वहां पर ये डेडलॉक खत्म होता है तो देन ये फिर दोनों जमातों की राब्ता कमेटियां जब इनको गो हेड मिलेगा तो फिर ये दोबारा से एक सिटिंग करेंगी जिसे छठा दौर कहा जा रहा है। तो मे बी पॉसिबल कि उस छठे दौर में फिर चीजें कुछ आगे स्मूथली चलने की कोई राह नहीं। जावेद भाई, जो कमेटियों के मेंबरान हैं उनसे तो मुसलसल हम सब राब्ते में हैं। आज कोई फ़ोन अटेंड नहीं कर रहा, कोई भी कमेटी का मेंबर, शायद उनके पास कुछ कहने के लिए, कुछ बताने के लिए मेरा ख्याल है नहीं, जब तक कायदीन उनके अपने अपने जो हैं वो कोई इनको ये डेडलॉक को ख़त्म करके कोई रास्ता नहीं देते। मेरा ख्याल है इसलिए वो कतरा रहे हैं हमारे साथ राब्ता करने से, है ना? जी बिल्कुल, इसी तरह से है कि ये जो इसाकदार साहब इसमें एज ए कन्वीनियर इस दोनों कमेटियों की जानिब से वो इस पूरे इजलास को लेकर चल रहे हैं, इस दौर को हुकूमत साजी के, तो उसमें उनकी जानिब से भी बड़ा वाज़ेह तौर पर कह दिया गया कि अंदर ओथ है तमाम अराकीन के, यहाँ पर जो होने वाली बात है बाहर जाके मत करें। लेकिन फिर भी जो अराकीन है वो बाहर आके बात करते हैं, लेकिन मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा है उनकी जानिब से बिल्कुल खामोशी है और मुझे लगता है कि शायद मीटिंग के दौरान उनके मोबाइल फोन भी कहीं रखवा लिए जाते हैं, तो इसलिए उनकी जानिब से बिल्कुल खामोशी इख्तियार की गई है। नून लीग जावेद भाई, नून लीग खबरें देने में ज़रा हाथ उनका तंग भी है, वो खबरें भी नहीं देते, फ़ोन भी अटेंड कम करते हैं, बहुत कम। पीपल्स पार्टी वाले फिर भी कुछ ना कुछ खबरें कुछ ना कुछ उधर से निकल आती हैं। नून लीग से तो बहुत मुश्किल है खबर निकालना। आप तो बीट कर रहे हैं नून लीग की। जी बिल्कुल, ऐसी ही सूरत हाल है और ये पार्टी के अंदर कुछ ऐसी सूरत हाल है कि पार्टी क़यादत को इत्मीनान में लिए बगैर जो कोई बयान या कोई मूव जो है वो करना भी इनके लिए मसाइल पैदा कर सकती है। तो इस हवाले से अब मेरा ख्याल है कि जो बॉल है वो मुस्लिम लीग नून ने अपनी पार्टी क़यादत को भिजवा दी है, उनकी कोर्ट में डाल दी है और दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी की जानिब से भी जो बॉल है वो उनकी क़यादत की तरफ डाल दी गई है। दूसरी जानिब अगर देखें मुस्लिम लीग नून के जो कायद हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, वो गुज़िश्ता रोज से मरी में इस वक्त मौजूद हैं और इस वक्त जो मौसम खुशगवार है और आज स्नोफॉल भी शुरू हो गई है, तो यकीनन उसको एंजॉय कर रहे होंगे। और अब इस मुश्किल सूरत हाल से निपटना जो है वो दिखाई दे रहा है कि शहबाज शरीफ के जो फैसले जो है वो अब किस हद तक मौसर साबित होते हैं कि शहबाज शरीफ अपनी हुकूमत बनाने के लिए क्या जोड़ तोड़ करते हैं, क्या नरमी इख्तियार करते हैं कि वो बड़ा दिल करके पीपल्स पार्टी के साथ दोबारा बैठे और उनको फिर अपने इस हवाले से हुकूमत साजी के हवाले से एतमाद में लेकर काबीना में या फिर आईनी ओहदों के ऊपर जो तकसीम है उस हवाले से कहाँ
किस हद तक उनके मौक़िफ़ को जावेद भाई, शहबाज शरीफ साहब आज ही मेरा ख्याल है बिलावल भुट्टो जरदारी ने जो सख्त बयान दिया कि भाई हम अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटेंगे, कि जिसने हटना है वो पीछे हट जाए मौक़िफ़ से, और हम अपनी शराइत पर नून लीग को वोट देंगे, नून लीग की शराइत पर नहीं देंगे। और एक ये भी जुमला कहा है कि नॉन सीरियसनेस है, सुस्त रवि का शिकार है हुकूमत साजी का मरहला। तो ये बिलावल साहब का ये सख्त तरीन बयान है मेरी नज़र में भी, आपकी नज़र में भी। तो शहबाज शरीफ साहब की दौड़ें उसके बाद लगी हैं, वो लाहौर से इस्लामाबाद पहुँचे या पहले ही प्लान था? ये बिल्कुल उनका अचानक एक दौरा है और वो अचानक से खामोशी के साथ यहाँ पर पहुंचे। जिस तरह से मालूमात का तबादला पब्लिक नहीं किया जा रहा है, पब्लिक नहीं की जा रही इन्फॉर्मेशन, इस तरह से उनका दौरे को भी सीधा राज में रखने की कोशिश की गई और ये नहीं बताया जा रहा कि वो सब कहाँ मौजूद है। तो मेरा ख्याल है कि शहबाज शरीफ साहब जो है वो चाहते हैं कि अंडर द टेबल जो है वो सारे मामला जो है वो तय कर लिए जाएं और फिर उसके बाद कोई चीज़ जो फाइनल हो फिर उसे पब्लिक किया जाए। और इस वक्त जो हुकूमत साजी का मरहला है, मेरा ख्याल है कि इसमें एक दिन और बाकी है, जिसमें आज रात तक या कल सुबह तक जो इन्होंने चीज़ें सारी फाइनल करनी है। और इस तरह की सूरत हाल रही जिसमें डेडलॉक बरकरार रहा, तो फिर मेरा ख्याल है कि मुस्लिम लीग नून जो कल एक मीटिंग हुई थी पीपल्स पार्टी के साथ, उसमें भी इतला मिली हमें कि मुस्लिम लीग नून की जानिब से भी आईनी ओहदे लेने पर पीपल्स पार्टी को भी साफ कह दिया गया कि अगर आपने आईनी ओहदों तक महदूद रहना है तो फिर हम इन मामलों को फिर आगे हम भी हमारी तरफ से भी चलाने की कोई तवक्को ना रखें। तो इस हवाले से मुझे लग रहा है कि अगर ये डेडलॉक मजीद इसी तरह से इल्तवा का शिकार रहा तो सूरत हाल किसी और तरफ भी जा सकती। तो आपके ख्याल में डेडलॉक आपकी इतला क्या है, किन नुकात पे है या किस नुक्ते पर है? जी देखिए, इस हवाले से जो इन्फॉर्मेशन आई सामने उसमें गवर्नर पंजाब का ओहदा पीपल्स पार्टी की तरफ से डिमांड किया जा रहा है, जिससे उन्होंने कहा कि आप इसके बदले में खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नरशिप लें। और फिर सिंध के गवर्नर के हवाले से भी उन्होंने दीगर इत्तेहादियों को भी मद्देनजर रखा है, जिसमें एमकेएम भी बड़ी स्टेक होल्डर है और इस किस्म के मामला हैं। और फिर दूसरी जानिब जो मनसूबा जात है जिसमें माली वसाइल की तकसीम है और सिंध का जो शेयर बनता है, उस हवाले से भी चीजें जो है वो जरा गौर है। तो एक बड़ा शेयर नून लीग के जराए बताते हैं कि पीपल्स पार्टी डिमांड कर रही है और वो चाहते हैं कि उनके साथ जो एक एग्रीमेंट है वो पेपर की शक्ल में रिटर्न में लाया जाए। उसको एक एग्रीमेंट की शक्ल देने में भी मसाइल है कि मुस्लिम लीग नून अगर एक एग्रीमेंट पे चीजें ले आती है और फिर मुआहदा तय कर लेती है तो उसमें फिर पासदारी उसको करना भी लाजमी होगा। तो इस किस्म की जो रुकावटें हैं छोटी छोटी, लेकिन जो इस वक्त कमेटियां मिल रही हैं उसमें मुस्लिम लीग नून की जो कमेटियों के अरकान है, जिसमें साझेदार वजाते खुद या दीगर जो अरकान है, वो ये कहते दिखाई दे रहे हैं कि 90% हमारा एग्रीमेंट चीजों पर हो चुका है, 10% रह गया। लेकिन मुझे लग रहा है कि ये 10% ही जो है वो इस वक्त बड़ा मसला है, जिसके ऊपर अब कोई फर्दर जो है वो आगे कोई स्टेप नहीं लिया जा रहा। तो ये डेडलॉक उस 10% पर ही इस वक्त बरकरार है। अच्छा, ये रात आप भी मौजूद थे मिनिस्टर एनक्लेव के बाहर, कायरा साहब वाले जब निकले पीपल्स पार्टी के कमेटी के अरकान, तो आप लोगों को क्या कहा था उन्होंने? जी, जिस वक्त कायरा साहब निकले तो उन्होंने इशारा किया और फिर जो हमारी उनसे बस चलते चलते जो बात हुई, उन्होंने कहा कि 10 बजे तक तकरीबन वापस हम आएंगे और एक ड्राफ्ट है जिसकी नोट पल करना जरूरी है, वो अपने कायदीन के सामने रख के उसकी नोट पल करने के बाद वापस आएंगे। तो इस किस्म का वो एक मैसेज देकर गए थे, जिस पर ये इंतजार रहा कि वो वापस आएंगे और फिर बाद में इतला मिली कि उनकी वापसी का कोई इम्कान नहीं है और वापसी अब छठे दौर में किस वक्त तक होगी, अभी भी दोनों जानिब से खामोशी है और नहीं बताया जा रहा कि दोनों जानिब से कि किस वक्त ये मुलाकात होनी है। मिनिस्टर एनक्लेव में मीडिया यहाँ पर मौजूद है और इंतजार किया जा रहा है कि किस वक्त ये छठा दौर होगा, लेकिन फिल वक्त एक डेडलॉक वाज़ेह तौर पर दिखाई दे रहा है। अब जावेद भाई, मियां नवाज शरीफ मरी में बैठे हैं जाके, उनका इंटरेस्ट नज़र नहीं आ रहा हुकूमत साजी के अमल में, और जरदारी साहब भी इस्लामाबाद में बैठे हैं लेकिन वो भी एक्टिव नहीं है, मज़ा ले रहे हैं, देख रहे हैं कि क्या हो रहा है नून लीग के साथ। मतलब नून लीग को की क़यादत क्यों खामोश है और पीपल्स पार्टी की, ये आपको नवाज शरीफ का इंटरेस्ट क्यों नहीं नज़र आ रहा था? देखिए, मियां नवाज शरीफ का इंटरेस्ट जो है वो सादा अक्सरियत ना आने पर ही मेरा ख्याल में वो खत्म हो गया था, जिस पर यह ऐलान उसी रोज सामने आ गया था कि बल्कि शहबाज शरीफ साहब ने इलेक्शन वाले दिन ये ऐलान कर दिया था कि अगर सादा अक्सरियत आएगी तो फिर हम मियां नवाज शरीफ को हमारे वज़ीर-ए-आज़म होंगे और अगर सादा अक्सरियत नहीं आती तो फिर हम मुशावरत से वज़ीर-ए-आज़म का नाम फाइनल करेंगे।
تو یہ چیز پہلے سے طے شدہ تھی اور یہ توقع کی جا رہی تھی کہ مسلم لیگ نون ایک بڑے مارجن کے ساتھ بڑی سیٹیں 100 سے زیادہ یا 120 تک کی سیٹیں حاصل کرنے میں کامیاب ہوگی، تو ایک سادہ اکثریت بنانے میں کامیاب ہوگی، جس کی توقع کی جا رہی تھی۔ جو نتائج اس کے الٹ آئے، جس کے اوپر پھر اب میاں نواز شریف کا جو وزیر اعظم بننے کا خواب تھا وہ تو اب شاید نامکمل ہو سکے، اور اسی وجہ سے اب وہ سائڈ لائن پر ہو گئے ہیں۔ ان کی توجہ اب پنجاب میں مریم نواز کو وزیر اعلیٰ بنانے اور پھر حکومت کو آگے بہتر انداز میں چلانے سے متعلق ان کے فیصلے وہاں دکھائی دے رہے ہیں۔ لیکن وفاق میں چونکہ ایک اتحادی حکومت چلانے کا تجربہ کہا جاتا ہے کہ میاں شہباز شریف کا اچھا ہے، تو اب دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے تجربے سے انہوں نے کیا حاصل پہلے کیا اور اپنے تجربے کو استعمال کرتے ہوئے اب اگلی اتحادی حکومت کو وہ کیسے لے کر چلیں گے۔ تو یہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی مان جائے گی وفاقی کابینہ میں شمولیت کے حوالے سے؟ دیکھیں شاکر بھائی، آپ بھی جیسا کہ پیپلز پارٹی کو اور سیاسی بیٹ بڑے عرصہ اپنے سینئر صحافی ہیں، اور اس میں یہ جو فیصلہ تھا کیبنٹ میں جان نہ جانے کا، وہ میرا خیال میں پیپلز پارٹی کی جو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے جو فیصلے تھے، اس کے بعد جو پریس کانفرنس کی گئی اس میں اس کا اعلان کیا گیا تھا۔ تو یہ سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے فیصلے ہیں کہ کیبنٹ میں نہیں جانا، اور آئینی عہدوں کے اوپر جو ہے ہم بات کریں گے، جس میں صدر مملکت کے لیے انہوں نے آصف علی زرداری صاحب کو نامزد کیا۔ لیکن ہمارے دوستوں نے تو اس کے بعد بھی یہ کل بھی پرسوں خبریں چلوا دی کہ بھائی پیپلز پارٹی جا رہی ہے کیبنٹ میں سارے۔ لیکن آپ نے دیکھا کہ بلاول بھٹو زرداری نے کل بھی ایک جگہ جلسے میں یہ بات کی، اور پھر اب آج انہوں نے جو میڈیا سے گفتگو کی ہے اس میں واضح کر دیا کہ جو ہمارے فیصلے ہیں اس سے ہم ایک قدم پیچھے نہیں ہٹیں گے، تو انہوں نے اپنی پوزیشن واضح کر دی ہے۔ نہیں، لیکن بلاول سے پہلے میں نے خبر دے دی تھی اپنے سندھ ٹی وی نیوز پہ رات کو ہی۔ جی بالکل اسی طرح سے ہے کہ اب لچک دکھانے کی ضرورت ہے۔ اب یہی کہا جا رہا ہے کہ اگر دونوں فری کین میں سے کوئی ایک لچک دکھائے گا تو یہ جو 10% کا ڈیڈ لاک ہے یہ بھی ختم ہو جائے تو گا۔ یہ ملاقات ہوگی میاں شہباز شریف اور زرداری صاحب کے درمیان یا بلاول صاحب کے درمیان، میرا خیال ہے اس کے بعد ہی کوئی، یا کسی کو سالسی کے لیے بیچ میں آنا پڑے گا، اس کے بعد ہی یہ ڈیڈ لاک کوئی ختم ہو سکتا ہے۔ اور یقیناً سالسی کے لیے جو ہے وہ کچھ قوتیں جو ہے وہ اس وقت متحرک ہے، اور کوشش کی جا رہی ہے کہ کس طریقے سے افریقین کو دکھا کے معاملہ طے کروا دیے جائیں اور ایک بندھن میں ان کو باندھ دیا جائے۔ اب یہ دیکھیں کہ وہ ثالث کے جو فیصلے ہیں اس پر پیپلز پارٹی کتنا اس کا اثر لیتی ہے، نون لیگ کتنا اس کو لے کر چلتی ہے۔ چلیں، بہت شکریہ جاوید بھائی، ٹائم دینے کے لیے بہت شکریہ۔ ناظرین جو کو پروگرام پجانی تے پوتو، اگلے پروگرام میں نئے مہمان ہیں، نئے موضوع سان گڈ حاضر تھی۔ اللہ حافظ۔